अस्सलाम वालेकुम जी। नए व्लॉग और एक नई सुबह। आज की सुबह का आगाज़ जो था ना, वो नाश्ते के बाद तकरीबन ये 8 बजे तो ये पेंट वाले लोग आ गए हुए थे। तो मैंने कहा चलें इसी से आज अपने व्लॉग का आगाज़ भी इधर से करते हैं। ये शादी की तैयारियों में एक बड़ा एक जो इम्पोर्टेंट काम होता है कि घर की सफाइयाँ सुथराइयाँ, हम लोग बहुत इसको मतलब कि अहमियत की हामिल ये भी चीज़ें होती हैं। इसके साथ साथ काफ़ी ज़्यादा मतलब कि करवाने वाला भी हुआ था, तो काफ़ी साफ़ सुथरा ये भी सारा ज़बरदस्त था। काम शुरू हो गया हुआ है घर में, तो इंशाअल्लाह ताला इसको फ़ाइनल जब हो जाएगा तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। साथ ही ये रज़ाई वगैरह मैंने रखी हुई थी बाई क्विल्ट, उसको धूप लगवाने के लिए, क्योंकि तकरीबन अब सर्दियाँ तो गुड बाय कह ही रही हैं और फेब अब ख़त्म होने वाला है। 20 तो आज हो चुकी है। तो इसके साथ साथ अब ये धूप भी बड़ी ज़बरदस्त है। अब तो धूप में बिल्कुल नहीं बैठा जाता है। साथ ही मौसम बदलने लग पड़ा है, तो इसके साथ साथ अब ये पैचेस वगैरह इनके लगने वाले थे। पहले ये लगाएंगे, सफाइयाँ करेंगे इसके ऊपर, फिर इसके पेंट शेंट के कोट लगेंगे इसके ऊपर। खैर वो भी मैं आपके साथ ज़रूर नेक्स्ट व्लॉग में शेयर करूँगी कि फ़ाइनल लुक क्या हमारे घर की निकली। ओके जी, अब हम चलते हैं आगे। नेक्स्ट आज हमें एक तो जाना था जी, मैंने शादी का प्लान जो हमारा, आज हम इनवाइटेड थे 2 शादियों के ऊपर। तो दोनों सेम डेट पे ही हमें थी आई हुई और सेम ही टाइमिंग थी उनकी दोपहर की। खैर हमने उनमें से एक को सिलेक्ट किया कि इस पे चले जाते हैं, दूसरे को हम एक्सक्यूज़ कर लेंगे। तब तैयार होकर हम निकले हैं, तो रास्ते में हमें कॉल पे पता चला जी कि जिस शादी के लिए हम तैयार होकर निकले हैं वो शादी तो नेक्स्ट डे थी। मतलब वो 19 को थी, हम 18 को जा रहे थे। तो चलें जी, हमारा वहीं पे हमारा मूड हो गया चेंज। हमने कहा नहीं, जिसको हम माज़रत करना चाह रहे थे उसकी शादी हमारी किस्मत में लगता है कि है अटेंड करना। हम भी उनकी शादी पे चले गए। उनकी माशाल्लाह से बेटी की शादी थी, तो उस पर फिर मैं अबीहा और बस मियाँ साहब भी निकले थे उनके लिए। तो हमदान ने खैर अकेडमी थी उसकी, तो अयान भी नहीं जाना चाह रहा था। अमूमन जब भी जाए ना इकट्ठे ही जाना चाह रहे होते हैं। तो इसी तरह से ये खाना मज़े मज़े का, मैंने कहा आपको भी साथ अपने खिलाते हैं जी, आप भी खाएं। ये मटन उड़ाएं और साथ गुलाब जामुन खाएं और ये रोस्ट वगैरह आप भी इंजॉय करें मेरे साथ। और इतना ज़बरदस्त इनका कोई अरेंजमेंट मुझे लगे थे कि इन पे वेट्रेसेस थी, इनके वेटर बिल्कुल नहीं थे इनके, मतलब फ़ीमेल साइड पे ना। तो ये बहुत मुझे अच्छी अट्रैक्शन इस चीज़ में लगी। ना इनकी कोई मूवी बनाने वाले, मतलब कि जैसे मूवी वाले पिक्चर्स वाले और जो फोटोग्राफर्स ऐसे मतलब कि बीच में फिर रहे होते हैं, तो काफ़ी अनकंफर्टेबल बहुत सारे लोग इसमें फ़ील कर रहे होते हैं। ये चीज़ नहीं मैंने इनकी शादी पे, बहुत ही मतलब कि काम और कूल इनका सारा एटमॉस्फेयर जो ना वो चल रहा था। मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा। इसी तरह इसके बाद जी जो दर्जी से कपड़े स्टिच होके आए थे जेंट्स के, तो वो मैंने इसमें से कुछ थोड़े थोड़े से इसके फॉल्ट मुझे नज़र आ रहे थे जो कि मैंने देखे, और उसकी फिर वीडियो की उसकी मैंने क्लिप्स बनाई। मैंने किसी तरह से ना टेलर को वो सेंड कर दूँगी कि बच्चों को समझा के बताने में फिर कोई ना कोई फिर इशू आ जाता है। तो ये ज़्यादा आसान काम है, वीडियो बनाओ और उसको व्हाट्सएप करो, खुद ही अपने इसका फॉल्ट को इसके दूर करने का इंतज़ाम करता रहे। अब ये उसकी सरदर्दी है जनाब। तो लेकिन खैर इंसान है, गलती तो सभी से हो जाती है, इतनी थोड़ी बहुत तो टेलर इसी चीज़ का तो फिर काम वो करते हैं। ये ना हो तो फिर मज़ा ही नहीं है शादी का या ईद की तैयारी का, किसी चीज़ का भी ले लो, ये तो इशू आनी ही होती है। साथ इसी तरह से थोड़ा सा शलवार के अंदर इशू था, थोड़ा सा मुझे कमीज़ के अंदर नज़र आ रहा था कि जो मैंने इसका बैक साइड से डिज़ाइन बताया था वो भी इन्होंने उसी तरह से फॉलो उसको नहीं किया हुआ था। उसके अंदर भी इन्होंने ना अपना थोड़ा सा मतलब उसकी लेंथ, इसकी तीरा जो मैंने पीछे से बताया हुआ था वो भी उन्होंने अपनी मर्ज़ी से किया। सर्दियाँ क्योंकि जा रही थी, तो मैंने कहा ज़्यादा आज बच्चे घर पे थे, तो साथ में ये विंटर की जो 9 तकरीबन कपड़े निकाल के, तो मैंने कहा कैबिनेट्स को खाली करें, कैबिनेट्स को भी सांस लेने दे ज़रा, शॉल्स वगैरह कुछ भी नहीं अब मतलब कि रखनी जानी चाहिए थी चीज़ें। अब ये इस्तेमाल में तो आनी नहीं, सर्दियाँ तो जा रही हैं बस आपके, गर्मियाँ अब तो लगने लग जाती है जल्दी से, ना तो धूप में बैठा जाता है। फ़िनाइल की गोलियाँ ये माउथ पर रखते हुए मैं कह रही थी इसमें बिल्कुल कोई इसकी खुशबू नहीं है, ना मतलब कि उसकी पता ही नहीं चल रहा था कि वो मैं क्या निकाल लें और क्या रखें। शायद वो ना बड़ी बड़ी एक्सपायर हो गई थी। ये विंटर के जब कपड़े निकालने और समर के रखे थे तब मैंने ये इसको निकाला था, मंगवा ली थी मैंने, तो मंगवा ली कि वो काम आ जाएंगी, लेकिन मुझे लग रहा है या तो वो आ ही ऐसी रही हैं और या फिर उनका वो एक्सपायरी डेट शायद हो चुकी हुई थी। इस तरह से कपड़ों को अच्छी तरह से कवर करने के बाद उसको अच्छी तरह उससे छुपा दिया, ताकि फिर भी कैबिनेट्स के अंदर भी जितनी ज़्यादा मतलब कि केयर भी हो जाए तो उतना ही अच्छा है। ज़ाहिर बात है साफ़ सुथरे निकालो और साफ़ सुथरे इस्तेमाल में फिर उनको ऐसे लिए। इसी तरह से फिर जो बिहा के बैग्स वगैरह की मैंने करनी थी,
اس کی ذرا میں نے صاف ارینج کرتے رہو ساتھ ساتھ چیزیں، پھر یہ ارینجمنٹ ان کا ٹھیک رہتا ہے۔ اسی طرح سے ہمدان کی کیبنٹس میں سے بھی نکال کے کپڑے، دوسری کیبنٹس کو بھی میں نے ان کو بھی سردی ونٹر کے اندر سے نکال لیے ہیں کپڑے۔ بیڈ شیٹس والوں کو آپ کو میں نے لاسٹ ولاگ میں بھی شیئر کیا تھا، ادھر سے نکال کے پھر وہ اسی کیبن میں اس کو بھی لے آئی تھی۔ اسی طرح سے اب اس کے اندر اب گرمیوں کی سپیس بناتے جائیں گے۔ جوتے کافی دنوں سے میں سوچ رہی تھی جوتوں والی کیبنٹ کو بھی نا ارینج کر لیں اب شادی سے پہلے اور عید سے پہلے، تاکہ آپ کی نظر میں ساری میچنگز وغیرہ آپ کی آ جاتی ہیں۔ اور بیہا کو میں نے اس کام پہ لگایا جو کہ وہ بڑا ہی اس کا آئیڈیل کام تھا۔ ایک تو اس نے جوتے میرے پہن کے دیکھنے ہوتے ہیں اور ساتھ میں اپنا مزہ کرنا ہوتا ہے ساتھ خیر میں بھی اس کے پہن کے اپنا جوتا کوئی نہ کوئی اس کو دکھا رہی تھی، بتا رہی تھی۔ ہر جوتے کی ایک اپنی ہسٹری ہوتی ہے، کہاں سے آپ نے خریدا ہوتا ہے اور کب آپ نے اس کو خریدا ہوتا ہے اور کب کا آپ نے اس کو سنبھالا ہوتا ہے۔ خیر اب تو جوتے اتنے مطلب وہ زیادہ ڈیوریبل بھی نہیں ہوتے ہیں، نہیں تو کافی زیادہ اس کو میں بتا بھی رہی تھی یہ میرے اتنے سالوں کا پڑا ہوا ہے، اتنے سالوں کا پڑا ہوا ہے۔ اچھا کچھ بہت کم وقت کے لیے پہنے جاتے ہیں، مطلب وہ پہنے کم جاتے ہیں اور سنبھالے زیادہ جاتے ہیں۔ میرے ساتھ تو اس کا ایسے ایشو ہوتا ہے کیونکہ لانگ ہیل والے میں پہنتی ہوں، شوق سے لیتی ہوں، لیکن زیادہ جو میرے وہ مطلب میڈیم سی ہیل والے زیادہ میں پہنے جاتے ہیں۔ یہ سینڈل جیسے گرمیوں میں تھوڑی دیر پہنے جائیں گے، جس کو بھی میں بیہا کو یہی کہتی میرے ساتھ اب شیئر کیا کرو جوتے، کیونکہ ہمارا پاؤں کا سائز اب ایک ہی ہے تقریباً، تو بڑے آرام سے وہ ہم دونوں شیئر کر کے اس کو میں اس کا نہیں جوتا پہنتی کیونکہ اس کے ہوتے ہیں فلیٹ زیادہ، اور میں فلیٹ بالکل تو ابھی نہیں پہنتی، ابھی نہیں پہلے بھی نہیں پہنتی تھی کیونکہ اب اس کے ساتھ نا چلنا مشکل لگتا ہے۔ اسی طرح اس کو میں اپنے جوتے دوسرے دکھا رہی تھی، یہ میں جوتا نکال کے دکھا رہی تھی کہ میرا تقریباً 15 سال تو کہیں نہیں گیا جو جوتا اتنا میرا پرانا ہو چکا ہے، اور اس کے اندر سے یہ میں کہہ رہی تھی یہ دیکھو ایکسپائر ہوا پڑا ہے، لیکن اس میں پاؤں ڈالو تو اوپر سے کسی کو کیا پتہ چلے کہ آپ کا جوتا اس کے اندر سے پرانا ہوا پڑا ہے کہ ویسے کا ویسے ہی نیا اس کے اندر ہے۔ یہ ملی والوں کو خریدا ہوا جوتا، ہمارے ساہیوال کی بڑی ٹاپ کی دکان ہوتی تھی یہ جوتوں کی، خیر اب تو بیچارے چھوڑ کے پتہ نہیں کہاں پہنچ گئے ہوں گے وہ بھی، اور جوتے اب تک ان کے پڑے ہوئے ہیں ہماری الماریوں میں۔ اسی طرح سے ہوتے ہیں چیزوں کی کہتے ہیں کہ وہ ڈیوریبل ہوتی ہیں، تو باقی تو انسان کی تو کوئی نہیں ہے مدت یا میعاد اس کی۔ خیر اس کو بڑا پسند تھا کہ مجھے پہن کے دکھا دیں جوتے، اور میں بھی پہن کے اس کو ٹرائی کر کے دکھا رہی تھی۔ باجی کے ساتھ جانا تھا، یہ بھی جوتوں کی شاپنگ تھی، اس کے ساتھ میں نے کہا آپ کے ساتھ بھی اپنی شاپنگ کو شیئر کرتے ہیں جی۔ یہ آج کا ولاگ آپ نے اینڈ تک میرا ضرور دیکھنا ہے، اور اس کو شیئر، لائک اور کمنٹ ضرور اس پہ آپ نے کرنا ہے، اور سبسکرائب تو کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ اپنے ارد گرد اپنے ساتھیوں، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ، سبھی کے ساتھ اس کو شیئر کیا کریں، اور اس کو کمنٹ بھی ضرور کیا کریں۔ یہ آپ کو پتہ ہے امپورٹنٹ ہے، یہ مجھے پتہ ہے کہ آپ سب کو اس کا پتہ ہے۔ تو یہ جوتے جی میں دکھا رہی تھی، یہ سیل پہ بھی تھے اور فل پرائز میں بھی، خیر بڑی کے لیے تو ہم نے فل پرائز پہ زیادہ سلیکٹ ہمارے ہو گئے تھے۔ اپنے لیے میں نے ایک میں نے لیا تھا پنک کلر کا، وہ مجھے بڑا پسند آیا تھا، اس کے اندر ہیل میں نے وہ مجھے بہت اچھا لگا تھا۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے اور اپنے کمنٹ ضرور کرنے ہیں اپنے اس کے اندر، اور امید ہے کہ آپ کو میرے بلاگ اچھے لگ رہے ہوں گے، کیونکہ میری پچھلی ریسپی بڑی ماشاءاللہ سے ہٹ گئی ہے، لوگوں کو بہت پسند آئی ہے۔ آپ کے پسند کرنے کا بہت شکریہ۔ اور اسی طرح سے یہ باجی کو میں دکھا رہی تھی، ویڈیو بنا کے لا کے دکھا دیتی ہے، جوتے اٹھا کے لا کے دکھا دیتی کوئی ان کو چاہیے تھا لائٹ گولڈن سا باجی کو خود کے لیے، وہ نہیں ہمیں ملا ادھر سے، بلکہ ایک پسند آیا اس میں وہ سائز ہی موجود نہیں تھا، وہ سیل میں تھا، وہ سیل آؤٹ ہو گیا ہوا تھا، اب نہیں تھا میں نے ان سے کہا بھی کہ کسی اور اگر ان کی برانچ میں مل رہا ہے تو اوکے جی۔ پھر اللہ حافظ، نیکسٹ ولاگ کے ساتھ ملیں گے، اپنا خیال رکھیے گا۔